खोखा था। मुसलमान, मुझे याद नहीं है, मैं यूं मिसाल से बता दूं, मुसलमान वही चीज 15 रुपए की देता था, अंग्रेज वही चीज 16 रुपए की देता था, तो वो अंग्रेज उससे लेता था। मैंने अंग्रेज, हम इकट्ठे मुलाजिम थे, मैंने अंग्रेज पर सवाल किया, यार ये बता, जब ये चीज तुम्हें 15 रुपए की में मिलती है, उस वक्त 1 रुपया बड़ी चीज था, तू ये 16 रुपए में क्यों देता है? वो हंसता था। वो कहता, तुम जो हो नाम के मुसलमान हो, बेवकूफ हो तुम। हम तुम्हें ये बात मैं नहीं बताता, तुम तो अक्लमंद हो जाओगे। मैं उसके पीछे लगा, एक दिन मैंने पकड़कर बिठा दिया, लड़ पड़ा, हुज्जत थी। मैंने कहा बता। उसने कहा कसम चाह मुसलमानों को नहीं बताऊंगा। मैंने कहा मैं नहीं बताऊंगा, मैंने कसम खा ली। उसने कहा ये चीज जो है ये 15-14 की मिलती है, तुम्हारा मुसलमान 15 रुपए देता है, तुम हो हमारे दुश्मन, हम तुम्हें 1 रुपया नफा क्यों दें? देखो शैतानी सोच तो देखो, हम तुम्हें 1 रुपया नफा क्यों दें? अगर मैं रुपया देता हूं ज्यादा तो देता तो अपने को हूं ना। अरे जो सोच मुसलमान, मुसलमान पता नहीं हम कहलाते हुए शोर है कि दुनिया में मुसलमान हुए नाबूद। हम ये कहते हैं कि कहीं मुस्लिम भी है मौजूद, वज़ा में तुम हो नसारा, तमद्दुन में तुम हो हनूद। क्या यही मुसलमान हैं जिन्हें देखकर शर्माते हैं यहूद? जो 1 रुपया चीज के बदले हमें नफा नहीं देना चाहता, वो 6 अरब नजली के लिए दे रहा है। रसूल अंग्रेज को माने हुए और मिलाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात शरीफ पर दो। आप नाते अल्लाह ने नहीं भेजा। अरे आप सहाबी का कहते हैं कि वो सिर्फ नात पढ़ता था और कौन कोई काम नहीं करता था। वो तो सहाबी ऐसा था, मुस्ताहब भी नहीं छोड़ता था। इसलिए हमारे औलिया कराम का फतवा है कि जो आसान काम दीन में पकड़ ले और मुसलमानों को मुश्किल को छोड़ दे तो उसके मुंह पर अल्लाह ताला मरा देता है। नात पढ़े हुए है, इत्तिबा कौन करेगा? रसूल इत्तिबा के लिए है या नाते सुनने के लिए आए हैं आप? फिर हम मुसलमान हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, कुरान पढ़ते हैं, सुबहान अल्लाह, हैं? पढ़ कर इन्होंने सुला दिया, समझाया नहीं। कुरान फरमाता है, हम ससकुम हसनतुन तसोहुम, तुम्हारी तरक्की उनकी बर्बादी, वाइन तो सबकुम सय्याती यफरहू बिहा, तुम्हें मुसीबतें बीमारियां पहुंचे तो वो खुशियां मनाते हैं। अब कुरान को सच्चा तुमने कहाँ माना? अल्लाह को वमन अस्दक़ु मिनल्लाह क़ीला, क्या अल्लाह से कोई और सच्चा है? अल्लाह फरमाता है तुम्हारे दुख उनकी खुशी है, और वो हमारे बच्चों को कतरे पिला रहे हैं और इराक वालों को मार रहे हैं। ये नाइजीरिया के डॉक्टर मिले हैं, हमारे पास रखा है, उन्होंने इंटरनेट में दिया। काफिरों ने एक औरत, यूनिसेफ कंपनी कतरे पिलाती है, एक औरती के लगा, उसने केस किया, वो केस जीत गई। उसको लाए लिबार्ट्री में, उन्होंने पूरी दुनिया में इंटरनेट में कागज दिए कि ये यूनिसेफ का जो कतरे पिला रही है ये भांजपन है और जहरीले हैं, मत पिलाओ अपने बच्चों को। काफिरों ने तबाह कर दिया। मुसलमान तो कुरान को तो नहीं मानते, ये बात मानोगे? 24 अगस्त को दिन अखबार ने हमारे पास वो भी रखा है, आलमी इदारा महकमा सिहत, जो अक़वाम मुत्तहिदा में रहता है, नुमाइंदा बहुत बड़ा डॉक्टर होता है। अरे वो उसने खत लिखा दिन अखबार को, विफाकी हुकूमत को, और उस खत को दिन अखबार ने पूरा लिखा, 2 साल हो गए 24 अगस्त का, वो हमारे पास अभी रखा है कि ये उसने लिखा, ये अमेरिका बरतानिया जो कतरे पिला रहे हैं ये भांजपन और जहरीले हैं, तुम मुसलमानों के बच्चों से धोखा ना करो। विफाकी हुकूमत को कहा ये कतरे बंद कर दो और वैक्सीन को खत्म कर दो। मुसलमानों, जो कुरान ने कहा सच है झूठ है? जो सच है तो जो सच मानता है हाथ खड़ा करे, ईमान से कहो। अब वादा करो कि इन सूरों के कतरे अब नहीं पिलाएंगे, हम अल्लाह से अपनी सियत मांगेंगे। जूते उठाओ, इनको मारो सूरो, एक गोली तुम नहीं देते। बड़ों को 20-20 हजार का पाउंड का बम मार रहे हो और हमारे बच्चों को तुम कतरे पिला रहे हो।
مسلمانوں یہودی فتنے سے آگاہ ہو جاؤ. خدا کی قسم بزرگان لکھتے ہیں کہ جب تک بندہ اپنے دشمن دوست کی پہچان نہ رکھے وہ دنیا میں گزار ہی نہیں سکتا. ہمیں دشمن کی پہچان نہیں رہی, دوست کی پہچان نہیں رہی. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم کو دشمن کی پہچان دے دے. اور جو میں نے چند باتیں کی ہیں, باتیں تو بہت رہتی ہیں, لیکن میں ایک سکول میں گیا, جس طرح کہتے ہیں دیکھو ایک پروفیسر ماسٹروں نے کیسا ظلم کر رکھا ہے. وہ چیز صاحب بتائیں گے, کتاب ہے ان کے پاس, تمام اساتذہ, تنظیمی اساتذہ پاکستان صوبہ پنجاب, انہوں نے مہریں لگائی ہیں. 12 صفحے پر انہوں نے کتاب جو کفریات ہیں انہوں نے لکھے ہیں کہ اب امریکہ اور مشرق مل کر یہ قوم کو کافر بنا رہے ہیں. انہوں نے پورے کفریات اس میں لکھے ہیں. وہ میرے خیال میں کتابیں ہیں ان کے پاس, کرتاس ابیر روز رسالہ کا ہے. یہ استادوں نے ان کی مہر لگی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. وہ اللہ اتنا بلند ہے کہ اس کو کسی کی حفاظت تھکاتی نہیں, نہ پیدا ہے, وہ تھکنے سے پاک ہے. وجود سے کتنا کفر اس میں ہے کہ اللہ تعالیٰ پہاڑ درخت بنا کر تھک گیا, پھر آرام کرنے کے لیے چلا گیا, پھر آ کر گانے والی گڑیا پیدا کی. یہ تمہارے بچے پڑھ رہے ہیں. میں ایک سکول میں گیا, دیکھو ماسٹر پروفیسر کتنا پاگل ہیں, خود قوم کو پاگل بنا رکھا ہے. میں نے کہا میں السلام علیکم, ماسٹر بیٹھے تھے, جی وعلیکم السلام, کیسے آئے؟ میں نے کہا جناب علماء کی زیارت کرنے آیا. وہ ایک ماسٹر اٹھ کھڑا ہوا, کہتا ہے یہ مذاق کا تیرا سن ہے, بوڑھا بندہ ہے, اگر بوڑھا نہ ہوتا ہم لڑ پڑتے. یہ ہم عالم ہیں, یہ عالم بیٹھے ہیں. وہ چھوٹے چولے والے سارے یہودی بیٹھے تھے. یہ عالم ہے, ہم عالم ہیں, تمہیں ہم عالم نظر آتے ہیں. وہ میں نے کہا تو پاگل ہے, قوم کو کیا دے گا جب تو ایسا پاگل ہے ایمان سے. میں نے کہا نا مراد منافقت نہ کر, یا دیوار پر یہ ختم کر دے العلم و نور, ساری دیوار تو نے سیاہ بہر کر رکھی ہے, تم جاہل ہو, یا وہ مسے دو یا تم بھی عالم ہو, نہ مراد کوئی بندے کے بیٹے بنو. علم ایسا ہوتا ہے بہر, پھر اثر ایسے کر لیا. علم العلم و نور العلم و نور. استاد کیا ہے میں مارے کہوں, مگر آج کل ہے مسمارے کہوں. میں نے کہا روڈ پر تو ہم تمہارے عالم دیکھتے ہیں, سور کی طرح قوم کو نوچ رہے ہیں, خون نوچ رہے ہیں. میں نے کہا مجھے یار اندر والے باہر جو لکھا ہے, اندر والے علماء کی زیارت تو کر لوں, کیسے ہیں, پھر ایسے کر گئے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم کو ہدایت نصیب کرے, اسلام پر رکھے اور ایمان پر مارے, اور اپنے حبیب کی رسالت کا میلاد منائے. ہم رسالت احکام, ارے احکام من جائیں, ایمان سے کوئی میلاد نہ مناؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ ہو تو مجھے جوتے مارنا. لکھ میلاد مناؤ اور احکام پر نگاہ نہ رکھو تو خدا کی قسم یہ میلاد قبول تو قبول پتہ نہیں کہاں جائے گی. خدا تعالی ہمیں رسالت کی میلاد منانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.